वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें। हमारी तमाम वीडियोस को सीक्वेंस के साथ देखने के लिए प्लेलिस्ट को विजिट करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आजकल दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन चोटी यानी K2 का डेथ जोन बड़ा खबरों में छाया हुआ है। आज हम उसके हवाले से आपके साथ बात करेंगे और आपको बताएंगे कि K2 का डेथ जोन क्या है और वहाँ पर इंसान के साथ क्या होता है और डेथ जोन को इतनी अहमियत क्यों दी जा रही है। तो नाजरीन, कोपेमाओं के लिए K2 का डेथ जोन और कोपेमा वहाँ कितने घंटे ज़िंदा रह सकते हैं, ये सवाल अक्सर लोगों के जहन में जन्म लेते हैं। शायद आपने मशहूर इंग्लिश फिल्म एवरेस्ट उसका वो मंज़र देखा होगा जिसमें न्यूजीलैंड के गाइड और कोपेमा एंडी हैरिस के दिमाग में अचानक अजीबोगरीब ख्यालात आने लगते हैं और वो अपने कपड़े और गियर सब कुछ उतार फेंकता है और मौत को गले लगा लेता है। तो नाजरीन, एक रिपोर्ट के मुताबिक आज से 6 साल कबल ये समझना मुश्किल था कि एंडी ने ऐसा क्यों किया। उस वक्त तक माहिरीन को ये मालूम नहीं था कि एंडी हैरिस हाइपोक्सिया का शिकार था और इतनी ऊंचाई पर ऑक्सीजन की कमी इंसानी जिस्म और दिमाग पर क्या असरात डालती है, ऐसी तफसीलात माहिरीन को पूरी तरह मालूम नहीं थी। अब K2 जहां बुलंद चोटियों को तस्खीर करने वाले कोपेमाओं के दिलों में एडवेंचर या मुहिम जुई के जज्बात को जगाती है, वहीं पे ये चोटी दुनिया की सबसे बुलंद चोटी माउंट एवरेस्ट से भी ज़्यादा ख़तरनाक समझी जाती है और K2 को सर करने की जुस्तजू करने वाले हर 4 में से एक कोपेमा की मौत वाक़या हो जाती है। और K2 पर जाने वाले कोपेमाओं में शरए अमवात 29% हैं, यानी अगर 100 कोपेमा K2 को सर करने के लिए निकलते हैं तो वापस आने से पहले उनमें से 29 जो हैं वो रास्ते में ही दम तोड़ जाएंगे। जबकि इसके बरअक्स दुनिया की सबसे बुलंद चोटी माउंट एवरेस्ट पर यही शरह सिर्फ 4% है। तो डेथ जोन क्या होता है और कोपेमा डेथ जोन में कितने घंटे तक ज़िंदा रह सकते हैं और इतनी ऊंचाई पर रहने से इंसानी दिमाग और जिस्म पर क्या असरात पड़ते हैं। नाजरीन, तिबी माहिरीन के मुताबिक इंसानी जिस्म सतह समंदर से 2100 मीटर तक यानी 2100 मीटर तक की बुलंदी पर रहने के लिए बना है और इससे ज़्यादा बुलंदी पर इंसानी जिस्म में ऑक्सीजन की सैचुरेशन तेज़ी से कम होने लगती है और जिस्म पर मनफी असरात रूनुमा होना शुरू हो जाते हैं। तो नाजरीन, कोपेमाई के हवाले से एक एक्शन गाइड है जिसका नाम है हाई एल्टीट्यूड एक्लेमेटाइजेशन एंड इलनेस। इसके मुसन्नफ़ रिक मार्टिन के मुताबिक ऐसे ऊंचे पहाड़ों पर जाने से पहले कोपेमा कई हफ्तों तक एक्लेमेटाइजेशन यानी जिस्म को माहौल के साथ हम आहंग करने का अमल करते हैं ताकि उनका दिमाग ऑक्सीजन की सप्लाई के मुताबिक आहिस्ता आहिस्ता माहौल के हिसाब से काम करने लगे, यानी दिमाग को कम ऑक्सीजन वाले इलाके में काम करने की आदत हो जाए। कोपेमाई के माहिरीन के मुताबिक K2 पर अमूमन कैंप 1 जिसकी बुलंदी 6000 मीटर है, तो कैंप 1 के बाद कोपेमा ख़तरनाक जोन में दाखिल हो जाते हैं। सादे लफ्ज़ों में कह लें कि K2 पर कोपेमाई शुरू करने के बाद 6000 मीटर से जब कोपेमा ऊपर जाता है तो वो ख़तरनाक जोन में दाखिल हो जाता है और उनमें ऑक्सीजन की कमी के मनफी असरात भी नमोदार होने लगते हैं। तो नाजरीन, एक इंडियन रिसर्चर पारालकर जो कि इंडिया की रियासत गुजरात से हैं, उन्होंने इस हवाले से खासी कॉम्प्रिहेंसिव किस्म की रिसर्च की है और अपने रिसर्च थीसिस में वो लिखते हैं कि कई कोपेमा हाई एल्टीट्यूड पल्मोनरी एडिमा का शिकार हो जाते हैं जो ज़्यादातर मौत की वजह बनता है। इसके अलावा हाइपोक्सिया यानी ऑक्सीजन की कमी के साथ नब्ज़ तेज़ हो जाती है, खून गाढ़ा होकर जमने लगता है और फालिज का खतरा बढ़ जाता है। ज़्यादा ख़राब हालत में कोपेमाओं के फेफड़ों में पानी भर जाता है और वो हाई एल्टीट्यूड सेरेब्रल
ایڈیما کا شکار ہو سکتے ہیں۔ انہیں خون کے ساتھ یا خون کے بغیر کھانسی آنے لگتی ہے اور ان کا نظام تنفس بری طرح متاثر ہوتا ہے۔ ایسی حالت میں بیشتر کوپیماؤں کا دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے اور ان میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے۔ ایسی صورت میں کوپیماؤں کو عجیب و غریب خیالات آتے ہیں اور پھر وہ وہی کرتے ہیں جو فلم ایورسٹ میں اینڈی ہیرس نے کیا۔ تو سطح سمندر سے 8611 میٹر کی بلندی پر واقع کیٹو کا باٹل نیک کے نام سے مشہور مقام تقریباً 8000 میٹر کی بلندی سے شروع ہوتا ہے اور کوپیماؤں کی ٹرمینالوجی میں اسے ڈیتھ زون یا موت کی وادی یا موت کی گھاٹی بھی کہا جاتا ہے، جہاں بقا کے چیلنجز میں نمایاں طور پر اضافہ ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اس جگہ پر کوپیماؤں کو جان لیوا قدرتی موسم کے ساتھ نبردآزما ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے جسم کے اندر بھی ایک لڑائی لڑنا پڑتی ہے، اور ڈیتھ زون میں جہاں ایک غلط قدم کا مطلب ہے سیدھا کئی ہزار فٹ گہری کھائی یا گلیشیئر میں گر کر موت کو گلے لگانا، وہیں اتنی اونچائی پر آکسیجن کی مزید کمی سے سنگین اثرات رونما ہونے لگتے ہیں اور انسانی دماغ کا جسم پر کنٹرول ختم ہو جاتا ہے اور جسم مفلوج ہو جاتا ہے۔ ڈیتھ زون میں انسانوں کو سانس لینے کے لیے درکار آکسیجن کی کمی سے جہاں الٹیٹیوڈ سکنس یعنی اونچائی پر لاحق ہونے والی بیماری ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں، وہیں اتنی بلندی پر تیز ہوائیں بھی کوپیماؤں کے لیے جان لیوا ثابت ہوتی ہیں۔ یہاں پر انتہائی کم درجہ حرارت بھی جسم کے کسی بھی حصے میں فراسٹ بائٹ کا باعث بن سکتا ہے۔ اتنی بلندی پر انسانی جسم کو پیش آنے والے طبی مسائل کے حوالے سے کی گئی تحقیق کے مطابق ایک رائٹر پروفیسر ہربرٹ کے مطابق یہاں تک چڑھنے والے کوپیما سیریبل انڈیما، ریٹینا ہیمرج، شدید سر درد، متلی، بد نظمی، ہیلوسینسیشن یا نظر کے دھوکے جیسے طبی حالات سے بھی دوچار ہو سکتے ہیں۔ ڈیتھ زون میں غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی اور یہاں پر آپ محسوس وقت سے زیادہ وقت نہیں گزار سکتے، اور یہاں پر نیند لینے یا زیادہ دیر رکنے کا مطلب ہے موت۔ اسی لیے کیمپ 4 میں پہنچنے والے کوپیما سوتے نہیں ہیں، بس کچھ دیر سستا کر سمٹ کرنے یا چوٹی پر پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں اور تقریباً 16 سے 18 گھنٹوں کے دورانیے میں چوٹی سر کر کے ڈیتھ زون سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ کوئی کوپیما ڈیتھ زون میں زیادہ سے زیادہ کتنے گھنٹوں تک زندہ رہ سکتا ہے، اور اس کا سیدھا سا جواب ہے کہ 16 سے 20 گھنٹے تک۔ تو کوپیماؤں کو خصوصی طور پر ہدایت دی جاتی ہے کہ وہ ڈیتھ زون میں اس سے زیادہ وقت ہرگز نہ گزاریں۔ اگرچہ 48 گھنٹے سے زیادہ کسی کوپیما کے 8000 میٹر کی اونچائی پر زندہ رہنے کے امکانات بہت کم ہوتے ہیں، لیکن ڈیتھ زون میں سب سے زیادہ وقت گزارنے کا ریکارڈ نیپال کے ایک کوپیما کے پاس ہے، جو سن 2008 میں 2 کوپیماؤں کو بچانے کے لیے 90 گھنٹے تک کیٹو کے ڈیتھ زون میں رہے، اور جب ان سے پوچھا گیا کہ وہ 2 کوپیماؤں کو بچانے کے لیے کیوں ڈیتھ زون میں واپس گئے اور کیوں 8000 میٹر سے زیادہ بلندی پر موت کی گھاٹی میں 90 گھنٹے کا وقت گزارا، تو ان کا کہنا تھا کہ میں کیٹو پر خوش قسمت تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ میں خوش قسمت تھا، اس کے علاوہ میرے وہاں پر زندہ بچنے کی اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں۔ اس کے علاوہ چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک انہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبائیں، تاکہ ہماری علمی، ادبی اور تاریخی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز باقاعدگی سے آپ کو ملتے رہیں۔ اگلی ویڈیو آنے تک ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔